मुंसर जी, जो उर्फ़े आम में राजा चौपट कहलाता था, की हुकूमत थी। राजा चौपट एक अय्याश तब आदमी था। राजा रियाया के हाल से बेखबर रहता। लाकानूनियत और जुल्म तशद्दुद हर तरफ आम था। किसी की कोई फरियाद नहीं सुनी जाती थी। उस वक्त का ये मकूला भी मशहूर है, अंधेर नगरी चौपट राज। लोगों को बेबस और लाचार देखकर एक मजजूब जिसका नाम सिकंदर बोदला था, वो अक्सर एक नारे मस्ताना लगाया करता था, मेरा मुर्शिद आने वाला है, जुल्म का जवाल होने वाला है। सिकंदर बोदला सेविस्तान की पहाड़ियों में इबादत और रियाजत करते थे। एक रात बुजुर्ग ने ख्वाब में गैबी आवाज सुनी कि एक मर्द कलंदर आ रहा है जो जुल्मत को नूर में तब्दील कर देगा। फिर अक्सर उन बुजुर्ग की जुबान पर यह विर्द रहता, मेरा मुर्शिद साईं आ रहा है। इस नारे को सुनकर शहर के लोगों के दिलों से दुआ उठती कि खुदा करे हमारा निजात दहिंदा जल्द आए और हमें राजा के जुल्म से बचाए। मजजूब की आवाज में ऐसी कड़क थी कि राजा के किले की दीवार को चीरती हुई अंदर आ जाती थी। रात के अंधेरे और सन्नाटे में यह पुरसोज आवाज अहले किला की नींदें उड़ा देती थी। शुरू में तो राजा और किला के लोगों ने नारों को सुनकर नजरअंदाज कर दिया था। जब नारों में शिद्दत आ गई तो वो भी बौखला उठे। इन फलक शिगाफ नारों ने न जाने क्यों राजा जेसर को न सिर्फ मुश्तइल किया बल्कि खौफजदा कर दिया था। बिलाखिर राजा के सिपाही गए और उस मजजूब को गिरफ्तार करके राजा के पास ले आए। राजा के सामने भी सिकंदर बोदला की जुबान पर यही अल्फाज थे, मेरा मुर्शिद आने वाला है, जुल्म का जवाल होने वाला है। तो राजा गजबनाक हो गया और उसने सिकंदर बोदला को कैद करवा दिया। लेकिन कैद खाने में भी उसके फलक शिगाफ नारे बंद न हुए। राजा रात भर अजियत की आग में जलता रहा। सुबह हुई तो उसने वजीरों को तलब किया। वजीरों ने कहा कि इस शख्स की खाल उधेड़ी जाए, आप ही दिमाग ठिकाने आ जाएगा। राजा ने इजाजत दे दी। सिकंदर बोदला पर ताजियानों की बारिश कर दी गई, लेकिन वो यही कहते रहे, मेरा मुर्शिद आने वाला है। सिकंदर बोदला पर वहशियाना तशद्दुद जारी रहा। तकरीबन रोजाना उन पर ताजियानों की बारिश की जाती थी, लेकिन आपके होंठों पर एक ही नारा जारी रहता था। सिंध का इलाका हजरत शहबाज कलंदर के लिए अनजान था। आप यहां की जुबान और सकाफत से वाकिफ नहीं थे। इसके बावजूद आप सरजमीन सिंध की तरफ तशरीफ ले आए। हालात का मुशाहिदा करके आपने किसी एक ऐसी जगह मुस्तकिल सकूनत इख्तियार करने का इरादा तर्क करके पहले इर्द गिर्द इलाकों में तबलीगी दौरों का आगाज किया। आपने ठठा के करीब आराई के मकाम पर एक बुजुर्ग पीर पीठ से मुलाकात की। ये बुजुर्ग एक पहाड़ी के गार में मसरूफ इबादत रहते थे। हजरत लाल शहबाज कलंदर ने उसी गार में आपसे मुलाकात की और कामरानी की दुआएं लेकर रुखसत हुए। आपने सिंध के एक गांव रेहान में भी कुछ दिन क़याम फरमाया था। बाद में यही गांव हजरत रुकनुद्दीन मुल्तानी की निस्बत से रुकनपुर कहलाया। हजरत लाल शहबाज कलंदर उस गांव में तशरीफ ले गए तो उसकी जमीन बंजर थी। फिर अल्लाह ने आपकी बरकत से उस जमीन की सरिश्त बदल डाली, इलाका आबाद हो गया। सेहवन शरीफ के रेलवे स्टेशन के जुनूब में एक बुलंद पहाड़ है जिसके अंदर एक कदीम गार मौजूद है। रवायत है कि उस गार में हजरत लाल शहबाज कलंदर ने चिल्ला कशी की थी। सेवन के रेलवे स्टेशन के करीब आपके नाम से मंसूब एक लाल बाग भी है। रवायत के मुताबिक उस बाग के करीब एक पहाड़ी पर आपने चिल्ला कशी की थी। मकामी लोगों में ये रवायत मशहूर है कि हजरत लाल शहबाज कलंदर की आमद से कबल न ये बाग था और न ये चश्मा। लोग उस मकाम पर चश्मे की मौजूदगी को शहबाज कलंदर की करामत समझते हैं। ये चंद निशानात जो तारीख में महफूज रह गए हैं साफ बताते हैं कि आपने सिंध के दूर दराज इलाकों के दौरे किए। उस दौर के सफर आज की तरह बासहूलत नहीं थे। दीन की तबलीग के लिए हमें आपके आज़्म और हौसलों से रहनुमाई और तरगीब लेना होगी। आपकी बहुत सी करामात लोगों में मकबूल हैं। रवायत है कि जब कभी आपके पास कोई लाइलाज मरीज आता तो आप उस पर गहरी नजर डालते और फरमाते, ऐ बीमारी, मैं तुम्हें अल्लाह ताला का वास्ता देता हूं कि तू उसे छोड़ दे।
لال شہباز قلندر کا یہ جملہ مریض میں تندرستی کے آثار پیدا کر دیتا۔ اس کے علاوہ بعض اوقات پانی پر دم کر کے بھی مریض کو دیتے اور فرماتے، یہ پانی بیمار کو پلاؤ اور آنکھوں کو لگاؤ۔ آپ کی ہدایت پر عمل کر کے بیمار صحت یاب ہو جاتے تھے۔ ایک مرتبہ سندھ اور اس کے قرب و جوار میں اتنا شدید قحط پڑا کہ مخلوق خدا سخت پریشان ہوئی۔ اس قحط سے نجات حاصل کرنے کے لیے لوگوں نے قلندر سے عرض کی کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمیں اس قحط سے نجات دے دے۔ حضرت لال شہباز قلندر نے بارگاہ ایزدی میں دعا کی۔ ابھی دعا میں مصروفی تھے کہ بارش شروع ہو گئی اور اتنی شدید بارش ہوئی کہ تمام خشک کھیت پانی سے بھر گئے، ندی نالے پر ہو گئے اور مخلوق خدا نے سکون کا سانس لیا۔ شدید مخالفتوں کے باوجود آپ نے سیون شریف میں رہ کر اسلام کا نور پھیلایا، ہزاروں لوگوں کو راہ ہدایت دکھائی، لا تعداد بھٹکے ہوئے افراد کا رشتہ خدا سے جوڑا، لوگوں کو اخلاق اور محبت کی تعلیم دی، سچائی اور نیکی کی لگن انسانوں کے دلوں میں اجاگر کی۔ آپ کی تعلیمات اور حسن سلوک سے سیون کی ایسی کایا پلٹی کہ بہت بڑی تعداد میں غیر مسلموں نے اسلام قبول کر لیا۔ آپ نے لا تعداد بھٹکے ہوئے افراد کا رشتہ خدا سے جوڑا، لوگوں کو اخلاق کی تعلیم دی، سچائی اور نیکی کی لگن انسانوں کے دل میں پیدا کی۔ لال شہباز قلندر کی وجہ سے راجہ کو اپنا اقتدار خطرے میں نظر آ رہا تھا۔ راجہ جیر جی کی نیندیں حرام ہو گئی تھی۔ سیون میں ایک مسلمان درویش کی موجودگی اس کے لیے مستقل عذاب بن کر رہ گئی تھی۔ راجہ جیر جی کئی مرتبہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کر چکا تھا، مگر ہر مرتبہ اسے ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا تھا۔ آخر حاکم سیون نے اپنے علاقے کے کچھ جادوگروں کو طلب کیا، ان سے مسلمان درویش سے مقابلے کا کہا، لیکن سیون کے ساحروں نے مقابلے سے پہلے ہی اپنی شکست تسلیم کر لی تھی کہ انہیں ہرانا ہمارے بس کی بات نہیں۔ البتہ جادوگروں نے راجہ کو مشورہ دیا کہ اگر کسی طرح مسلمان درویش کے شکم میں حرام غذا داخل کر دی جائے تو اس کی ساری روحانی قوت زائل ہو جائے گی اور پھر ہماری جادو کی طاقت اس پر غالب آ جائے گی۔ راجہ نے ایک روز کسی حرام جانور کا گوشت پکوایا اور کئی خوان سجا کر مسلمان درویش کی خدمت میں بھیج دیے۔ جب یہ خوان حضرت شہباز قلندر کی خدمت میں پیش ہوا تو کھانا دیکھتے ہی شیخ کا رنگ متغیر ہو گیا اور آپ نے یہ کہہ کر کھانے سے بھرا ہوا خوان الٹ دیا۔ ہمارا خیال تھا کہ وہ کافر اتنی نشانیاں دیکھنے کے بعد ایمان لے آئے گا، مگر جس کی تقدیر میں ہلاکت و بربادی لکھی جا چکی ہو اسے اللہ کے سوا کوئی نہیں ٹال سکتا۔ مرشد کے اس عمل سے خدام پر لرزہ طاری ہو گیا، پھر دوسرے ہی لمحے زمین بھی لرزنے لگی۔ سیون شدید زلزلے کی لپیٹ میں تھا۔ زمین نے 2-3 کروٹیں لیں اور طاقت و اقتدار کا سارا کھیل ختم ہو گیا۔ ادھر شیخ کے سامنے خان الٹا پڑا تھا، ادھر راجہ جیر جی کے قلعے کی بنیادیں الٹی ہو گئی تھیں۔ ایک واقعہ یوں بیان کیا جاتا ہے کہ آپ لکھنؤ کے قریب ہندوؤں کے گاؤں میں دعوت و تبلیغ کے لیے گئے۔ یہ علاقہ کالی دیوی کا گڑھ تھا، جا بجا کالی ماتا کے مجسمے رکھے ہوئے تھے اور بتوں کی لمبی قطاریں تھیں۔ ہر کونے پر ایک کالی ماتا رکھی گئی تھی۔ کالی ماتا کے بہت سے مندر تھے۔ ہندو کالی ماتا سے بہت خوف رکھتے ہیں۔ آپ چلتے چلتے ہندوؤں کی اس گلی میں جا پہنچے جہاں کالی ماتا کا ایک چھوٹا سا مندر تھا۔ ہندوؤں نے آپ کو دیکھا تو فوراً آپ کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے اور کہنے لگے کہ بابا جی آپ یہاں سے فوراً چلے جائیے اور اس جگہ کو چھوڑ دیجیے۔ یہ علاقہ کالی کی جاگیر ہے اور آج کل کالی بہت غضبناک ہے اور کالی کا خوف و ہراس خوب پھیلا ہوا ہے اور ہمارے اوپر کالی کا بہت خوف مسلط ہے۔ جتنی جلدی ممکن ہو اس علاقے سے دور چلے جائیں، ورنہ آپ کے ساتھ ساتھ ہمارے لوگوں کو بھی خطرہ لاحق ہے۔ آپ نے کہا اگر یہ بات ہے تو مجھے اس مندر تک لے جاؤ۔ ہندو اس پر نہ مانے۔ آخر آپ کے اصرار پر اس بات پر راضی ہوئے کہ آپ مندر کے قریب تک جا سکتے ہیں۔ آپ مندر کے اندر گئے تو جا کر کیا دیکھتے ہیں کہ کئی پنڈت دیوی کے ارد گرد موجود ہیں اور پاؤں میں پڑے ہوئے ہیں اور جانے کیا کیا پڑھ کر معافی طلب کر رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ اتنے میں ایک چھپکلی کالی دیوی کے اوپر چڑھ گئی۔ آپ نے بآواز بلند پکارا کہ کالی کو کہو کہ تم لوگوں کو عذاب دینے سے پہلے
इस छिपकली को तो अपने ऊपर से उतारो। पंडित हटे और पीछे हुए और उनके खौफजदा पीले चेहरे छुपे हुए खौफ को वाजे कर रहे थे। आपने उनसे फिर वैसा ही फरमाया। बाहर खड़े हुए लोगों ने कहा कि क्यों देवी के गजब को दावत देते हो? आपने उनको खालिस तौहीद का दर्स दिया, मगर वो जूं के तूं आपका मुंह तकते रहे। आखिर एक पंडित ने कहा, तुम्हारा खुदा भी तो नजर नहीं आता, वो कैसे सारे काम करता है? आपने कहा कि मेरा रब तो हर चीज पर कादिर है, वो तो सब कुछ कर सकता है, हत्ता कि तुम्हारी ये देवी महज पत्थर है, इसे भी नेस्तो नाबूद कर सकता है। पंडित हैरान हुए कि ऐसा कैसे मुमकिन है। आपने फरमाया कि इसे कहो कि जरा इस छिपकली को भगाए। कहने लगे, ऐसा मुमकिन नहीं है, हरकत नहीं कर सकती। पंडितों ने कहा कि क्या तुम्हारा खुदा इसे हरकत करवा सकता है? आपने फरमाया, हमारे यकीन है, आजमाइश नाकिस और कमजोर यकीन वाले करते हैं। कहने लगे, बहाने मत बनाओ, करके दिखाओ। आप जलाल में आ गए, आसमान की जानिब नजर की, हाथ उठाए और अर्ज की, ऐ मौला जानों के पालनहार, इन काफिरों को मौजज़ा दिखा। आपने दुआ मांग कर अल्लाह अकबर कहा। देवी के बुत में हरकत हुई।